अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के अब तक के हाईएस्ट प्रोड्यूस यूनिट से मुतालिक अपडेट पर बात करेंगे। पाकिस्तान नेवी की सी गार्ड एक्सरसाइज, ईरान को गनशिप हेलीकॉप्टर्स के डिलीवरीज, सऊदी F-15 की अपग्रेड, ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस की, सऊदी अरेबिया में तैमूर मिसाइल समेत दीगर सिस्टम्स की नुमाइश, अल्जीरिया को अमेरिका की धमकी समेत दीगर अहम बैनुल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, हाल ही में पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा की जानिब से तैयार किए जाने वाले JF-17 थंडर ब्लॉक 3 फाइटर एयरक्राफ्ट के सीरियल नंबर 42 को देखा गया है। ये पहली मर्तबा है कि JF-17 थंडर के ब्लॉक 3 के हाईएस्ट नंबर को पब्लिकली डिस्क्लोज किया गया है, जबकि इससे पहले पाकिस्तान एयरफोर्स तकरीबन 30 के करीब JF-17 थंडर ब्लॉक 3 फाइटर एयरक्राफ्ट को इंडक्ट कर चुकी है। ताहम पाक फिजाइया के जेर इस्तेमाल मंजर आम पर आने वाले JF-17 थंडर ब्लॉक 3 में इससे पहले हाईएस्ट नंबर 26 को देखा गया था। पाक फिजाइया पहले ही JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के टोटल 50 यूनिट्स पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा से ऑर्डर कर चुकी है और इसी सिलसिले में इस 42nd नंबर को, जिसको बुनियादी तौर पर 2025 में प्रोड्यूस किया गया है, पहली मर्तबा देखा गया है। पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा अज़रबैजान के लिए भी JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयारों को तैयार कर रही है और इस सिलसिले में इब्तदाई डिलीवरीज की पहले ही इतला सामने आ चुकी है। हाल ही में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 में मुख्तलिफ इंटरनेशनल कस्टमर्स की जानिब से भी दिलचस्पी की खबरें सुनने को मिली थी, जो यकीनी तौर पर इस फाइटर एयरक्राफ्ट की फ्यूचर में प्रोडक्शन को स्पीड अप करने की जानिब इशारा करते हैं। फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी की जानिब से सी गार्ड 26 के सिलसिले की तीसरी एक्सरसाइज को बाकायदा कराची में 2 से लेकर 9 फरवरी तक कंडक्ट किया जा रहा है। सी गार्ड एक्सरसाइज दरअसल पाक बहरिया के जेर एहतमाम मैरी टाइम सिक्योरिटी एक्सरसाइज है, जिसका बुनियादी मकसद बहरी शोबे से वाबस्ता मुख्तलिफ इदारों बशमूल शिपिंग, माहीगीरी, कानून नाफिज करने वाले इदारों और निजी शोबे के नुमाइंदा तंजीमों को यकजा करके समंदर में दरपेश मुख्तलिफ नोयत के चैलेंजेस का मुश्तरका मुकाबला करना है। पाकिस्तान नेवी की जानिब से मुनक्किद की जाने वाली सी गार्ड मैरी टाइम सेक्टर में तमाम स्टेक होल्डर्स की काविशों को हमाहंग करने के लिए कंडक्ट की जाती है, ताकि पाकिस्तान और उससे मुल्हिका समुद्री हदूद का तहफ़्फ़ुज़ और सलामती यकीनी बनाई जा सके। इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए वाइस एडमिरल फैसल अमीन ने इस कौमी सतह की एक्सरसाइज के इनेकाद पर तमाम स्टेक होल्डर्स की शिरकत और उनकी काफियों को काबिल तहसीन करार दिया। पाकिस्तान की ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस की जानिब से सऊदी अरेबिया में मुनक्किद की जाने वाली WDS 2026 एग्जीबिशन में मुख्तलिफ वेपन्स और सिस्टम्स नुमाइश के लिए प्रेजेंट किए जाएंगे। सऊदी अरेबिया में वर्ल्ड डिफेंस शो 2026, जिसका इनेकाद 8 से 12 फरवरी को किया जा रहा है, इसमें पाकिस्तान मुख्तलिफ कंपनियों के साथ अपने वेपन्स और सिस्टम्स एक्सपोर्ट कस्टमर के लिए शोकेस करेगा। पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री को एग्जीबिशन में रिप्रेजेंट करने वाली लीडिंग कंपनी ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस की जानिब से कई तरह के वेपन्स और सॉल्यूशंस इस दिफाई नुमाइश में एक्सपोर्ट कस्टमर्स के लिए रखे जाएंगे, जिसमें न सिर्फ ड्रोन्स बल्कि एयर टू ग्राउंड मिशन, गाइडेड मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम्स और हाल ही में टेस्ट किए जाने वाले एयर लॉन्च तैमूर क्रूज मिसाइल काबिल जिक्र हैं। तैमूर एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल को पाक फिजाइया की जानिब से अपने मिराज 3 तैयारों के साथ हाल ही में टेस्ट फायर किया गया था। गो कि ये मिसाइल पाक फिजाइया के लिए 600 किलोमीटर की रेंज रखता है, ताहम एक्सपोर्ट कस्टमर्स को इसका 290 किलोमीटर रेंज वाला वर्जन ऑफर करवाया जा रहा है। ग्लोबल इंडस्ट्रियल एंड डिफेंस सॉल्यूशंस की जानिब से हरबा NG नामी एंटी शिप क्रूज मिसाइल भी मुख्तलिफ दिफाई नुमाइशों में इससे पहले भी प्रेजेंट किया जा चुका है और इस दिफाई नुमाइश में भी हरबा एंटी शिप क्रूज मिसाइल को भी शोकेस किया जाएगा, जबकि दीगर काबिल जिक्र वेपन्स में फतह सीरीज के गाइडेड मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम्स काबिल जिक्र हैं। फ्रेंड्स, हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर की गई है जिसमें रशियन साख्ता Mi-28 NE हेलीकॉप्टर को ईरान में फ्लाई करते हुए देखा गया है। ख्याल रहे कि तस्नीम न्यूज एजेंसी ने भी एक मिलिट्री ऑफिशियल का हवाला देते हुए इस नए हेलीकॉप्टर के हवाले से हिंट दिया था। रशिया की जानिब से इस हेलीकॉप्टर की ईरान को मुमकिन डिलीवरी इस जानिब इशारा करती है कि शायद रशिया की जानिब से मजीद वेपन्स और इक्विपमेंट भी हालिया दिनों में ईरान को प्रोवाइड किए गए हैं। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि ईरान काफी अरसे से अपनी
ملٹری کو ایڈوانس سسٹمز اور ویپن سے اکوپ کرنے کا خواہاں ہے، تاہم رشیا کی یوکرین کے ساتھ آن گوئنگ وار کو لے کر ایران کو ان ویپنز اور سسٹمز کی ڈیلیوریز تاخیر کا شکار رہی ہیں۔ جہاں ایران کو حالیہ کچھ عرصے میں رشیا کی جانب سے یاک 130 ٹرینر ایئر کرافٹ 2023 میں ہی ڈیلیور کرنا شروع کر دیے گئے تھے، وہیں Su-35 فلینکر فائٹرز کی ڈیلیوریز ابھی بھی ہونا باقی ہیں۔ اس سے پہلے یہ رشین ساختہ ہیلی کاپٹرز نہ صرف رشین آرمڈ فورسز کی سروس میں موجود ہے، بلکہ ایران کے ایک اور ہمسایہ ملک عراق کی آرمڈ فورسز بھی اس ہیلی کاپٹر کو استعمال کر رہی ہیں۔ رشیا نے اب سے 1 سال پہلے ایک دفاعی نمائش میں اس ہیلی کاپٹر کا ایڈوانس ورژن بھی ایکسپورٹ کسٹمرز کے لیے ڈسپلے کیا تھا۔ امریکہ کی جانب سے الجیریا کو خبردار کیا گیا ہے کہ اگر اس کی جانب سے رشین ساختہ Su-57 فائٹر ایئر کرافٹ ایکوائر کیے جاتے ہیں تو امریکہ کی جانب سے الجیریا پر پابندیاں عائد کر دی جائیں گی۔ یہ بات US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ایک سینئر آفیشل نے سینٹ کی فارن ریلیشن کمیٹی کے سامنے ہیئرنگ کے دوران کہی ہے۔ خیال رہے کہ امریکہ نے کارٹسا یعنی کاؤنٹرنگ امریکن ایڈورسریز تھرو سینکشنز ایکٹ کے تحت اس سے پہلے بھی رشیا سے ویپنز ایکوائر کرنے کی وجہ سے مختلف ممالک کو پابندیوں کی دھمکیاں دے رکھی ہیں، جبکہ الجیریا متوقع طور پر رشین ساختہ Su-57 فائٹر ایئر کرافٹ کے ابتدائی کسٹمر میں سے ایک ہے، جس کے بارے میں الجیریا نے 2025 میں تصدیق کی تھی۔ الجیرین پائلٹس پہلے ہی روس میں ان فائٹر ایئر کرافٹ کو آپریٹ کرنے کے حوالے سے ٹریننگ لے رہے ہیں، جبکہ رشیا کی جانب سے ان طیاروں کی الجیریا کو ڈیلیوریز اس سال متوقع ہیں۔ بھارت کی جانب سے امریکہ کے ساتھ P-8 پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کی فردر ایکوزیشن کے حوالے سے تقریباً $3 ارب کی ڈیل بہت جلد متوقع ہے۔ انڈیا پہلے ہی P-8 پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کو بڑی تعداد میں اپنی نیوی میں استعمال کر رہا ہے، تاہم اس فلیٹ کی فردر تعداد کو بڑھاتے ہوئے نئے طیارے بھی ایکوائر کیے جا رہے ہیں، جس سے متعلق نئی ڈیل کی مالیت تقریباً $3 ارب ہو سکتی ہے۔ امریکہ اور بھارت کے درمیان حالیہ کچھ عرصے میں سفارتی سطح پر تناؤ کو لے کر اس ڈیل کو خصوصی اہمیت کا حامل قرار دیا جا رہا ہے، اور توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ اس ڈیل کے سائن ہو جانے سے دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کو کم کرنے کا موقع ملے گا۔ لانگ رینج میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ ہے جو نہ صرف US نیوی بلکہ اس کے اتحادی ممالک کے بھی زیر استعمال ہے، جس میں آسٹریلیا، جرمنی، ساؤتھ کوریا اور بھارت قابل ذکر ہیں۔ اس میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ کو نہ صرف سب مرینز کی ہنٹنگ بلکہ اینٹی شپ رول میں ہارپون اینٹی شپ کروز میزائل سے بھی اکوپ کیا جا سکتا ہے، اور انڈین نیوی پہلے ہی تقریباً 8 P-8I پوسائیڈن میری ٹائم پیٹرول ایئر کرافٹ استعمال کر رہی ہے۔ US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے تقریباً $3 ارب کی ان سروس سپورٹ پیکج رائل سعودی ایئر فورس کے F-15 فلیٹ کے لیے منظور کر دی ہے۔ US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اس $3 ارب کے پیکج کے تحت رائل سعودی ایئر فورس کے F-15 فلیٹ کو سپورٹ اور سسٹینمنٹ پرووائڈ کی جائے گی، جبکہ اس مقصد کے لیے بوئنگ کو باقاعدہ آنے والے دنوں میں کانٹریکٹ اوارڈ کر دیا جائے گا۔ رائل سعودی ایئر فورس اپنے ایجنگ F-15 فلیٹ کو ان سروس رکھنے کے لیے یہ سسٹینمنٹ پیکج آفر کر رہی ہے، جبکہ رائل سعودی ایئر فورس اس خطے میں F-15 ایگل طیارے استعمال کرنے والے بڑے کسٹمرز میں سے ایک ہے۔ چین کی نیوی کے زیر استعمال J-15T طیارے کو حال ہی میں YJ-15 سپرسونک اینٹی شپ ایئر لانڈ کروز میزائل کے ساتھ فلائی کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ YJ-15 میزائل کو پہلی مرتبہ گزشتہ برس ملٹری پریڈ کے دوران چائنیز آرمڈ فورسز کی جانب سے ریویل کیا گیا تھا، جبکہ YJ-15 دراصل ایک سپرسونک سپیڈ رکھنے والا ایئر لانڈ اینٹی شپ کروز میزائل ہے، جس کو خاص طور پر ٹریڈیشنل نیول ڈیفنسز جیسا کہ گن بیسڈ کلوز ان ویپن سسٹمز کے خلاف کامیابی سے استعمال کرنے کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ یہ ایک ایکسٹینڈڈ رینج اینٹی شپ کروز میزائل ہے جس کا ٹوٹل وزن تقریباً 1500 کلوگرام اور اس پر 200 کلوگرام وزنی وار ہیڈ استعمال کیا جا رہا ہے۔ میکسیمم ماک 5 کی سپیڈ سے فلائی کرنے والے YJ-15 کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس کی رینج 1200 سے لے کر 1800 کلومیٹر ہے۔ اس کو چین کے نہ صرف AJ-6 اسٹریٹجک بمبار طیارے سے لانچ کیا جا سکتا ہے، بلکہ J-15T کے ساتھ اس کو حال ہی میں دیکھے جانے کے بعد اس بات کی تصدیق کی جا سکتی ہے کہ اس کو چین کی نیوی کے زیر استعمال J-15 کے دونوں ورژن سے بھی لانچ کیا جا سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔